जनरल शाहिद अजीज साहब की किताब ये खामोशी कहाँ तक, आवाज़ गजाला नियाजी, पेशकश नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड। इस किताब को स्पॉन्सर किया है सैयद ताहिर ने। अगर आप भी कोई किताब स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें। शुक्रिया। किस्त नंबर 2। कश्मीर में एक और महाज खोलने की तजवीज पर मुशर्रफ बरहम हो गए। मेरा कहना था कि कारगिल में फंसी अपनी सिपाह को निकालने के लिए ये तरकीब कारआमद रहेगी। परेशान मुशर्रफ बोले, तुम चाहते हो मामला मजीद बिगड़ जाए? भारतीय मीडिया मामले को बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रहा था। हमारी हुकूमत इशू को दबाने की कोशिश करती रही। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शाहिद अजीज की किताब से इक्तबासात। सर, ये तज्जिया ठीक नहीं है। दरअसल कारगिल रोड के कटने से सियाचिन सेक्टर की सप्लाई बंद नहीं होती। जनरल मुशर्रफ ने पलटकर मुझे गुस्से से घूरा। मैं पीछे बैठा हुआ था। कहा, आप जेएस हेडक्वार्टर के स्टाफ के साथ बैठें और समझें कि ये हिसाब कैसे लगाया गया है और अगले हफ्ते आकर अपना नतीजा फिर से हमें बताएं। नेशनल मिलिट्री ऑपरेशन सेंटर NMOC की मीटिंग हो रही थी जो कारगिल लड़ाई के दौरान हर हफ्ते होती थी। तमाम अफवाज के सरबराह और उनके ऑपरेशंस और इंटेलिजेंस के स्टाफ, जेएस हेडक्वार्टर का स्टाफ, ISI के सरबराह, सेक्रेटरी दफा और दफ्तर खारजा के नुमाइंदे सब हाजिर होते। वजीर आजम साहब जो इसका हिस्सा हैं नहीं आते थे। जेएस हेडक्वार्टर की तरफ से प्रेजेंटेशन दी जा रही थी जिसमें यह जाहिर किया गया था कि दराज कारगिल सड़क कट जाने से सप्लाई लाइन पर सिर्फ थोड़ी सी गाड़ियां रात को गुजर सकती हैं। तकरीबन 20% ट्रिकल बाकी रह गया है जो नवंबर के महीने में सुजीला पास पर बर्फबारी की वजह से बंद हो जाएगा। पूरा हिसाब लगाकर बताया गया कि सियाचिन की सप्लाइयां सर्दियों के इख्तिताम तक सूख चुकी होंगी और दुश्मन मजबूर हो जाएगा कि सियाचिन से अपनी सिपाह निकाल ले। मेरा तज्जिया इससे मुख्तलिफ था। मेरा इदारा चूंकि कौमी सतह पर दुश्मन की सलाहियतों और कार्रवाइयों का सरकारी तज्जिया कार था, लिहाजा हमने भी इस पहलू का तज्जिया किया हुआ था। हर हफ्ते मैं भी इस मीटिंग में मौजूद होता और पाकिस्तान को दरपेश खतरात का तज्जिया, थ्रेट पिक्चर पेश करता, साथ साथ अपनी सिफारिशात भी। इस पेशकश को जनरल ज़ियाउद्दीन DG ISI ने कभी पहले नहीं देखा, वहीं सुनते। मैंने पहली मर्तबा पूछा कि आपको दिखाऊं, तो उन्होंने कहा जरूरत नहीं, तुम वहीं पेश कर देना। मेरे तज्जिए में मिलिट्री खदशात के अलावा इस जंग पर असरअंदाज तमाम पहलुओं का जायजा भी शामिल होता। इस पर तबसरे के बाद जंग की जमीनी सूरत हाल DGMO बताते, फिर इस पर तबादला ख्याल होता। दफ्तर खारजा के लोग नहायत शशोपंज का शिकार नजर आते, हैरान रहते कि ये सब क्या हो रहा है। मैं हर हफ्ते अपना तज्जिया पेश करने के बाद अपनी सिफारिशात जरूर देता। हर बार उनका एक ही रंग होता कि अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी है, इतना नुकसान हम उठा चुके हैं, अब भी इसमें से कम ये मकासद हासिल किए जा सकते हैं। हर हफ्ते ये मकासद घटते जाते। मैं यही सोचता कि अब कर जो बैठे हैं तो इसमें से जो निचोड़ सकते हैं निचोड़ लें, मगर इन बातों पर कभी तबसरा न होता, सुनकर आगे बढ़ जाते। MO में हमारी ब्रीफिंग के दूसरे ही दिन कारगिल की खबर अखबारों में शाया हो गई थी। फिर हुकूमत शायद तनकीद का निशाना बनी और खासे दबाव में आ गई। मैं इन दिनों 2 मरतबा मुशाहिद हुसैन साहब से भी मिला जो इतलात व नशरियात के वजीर थे।
جب ان سے پوچھا کہ آخر ہندوستان کا میڈیا تو اس بات کو اس قدر بڑھا کر لکھ رہا ہے اور پوری قوم کو جنگ کے لیے تیار کر رہا ہے، ہم اس پر اتنے خاموش کیوں ہیں؟ میں نے ان سے کہا کہ اسلام آباد میں سفارتی حلقوں کا تجزیہ ہے کہ پاکستان کی حکومت اس لڑائی میں کھڑے ہونے کو تیار نہیں۔ اس پر مشاہد صاحب نے بتایا کہ نواز شریف صاحب کے احکامات ہیں کہ اس بات کو زیادہ نہ اچھالا جائے، اس وجہ سے میڈیا کو دبایا ہوا یعنی لو کی رکھا ہے۔ یہیں سے نظر آ رہا تھا کہ ہم بھاگنے کو تیار تھے، اور اگر عوام کو زیادہ جوش دلوایا جاتا تو پھر جنگ سے نکلنا مشکل ہو جاتا، خاصا سیاسی نقصان اٹھانا پڑتا، نہ جانے پھر ہم اس آگ میں کودے ہی کیوں۔ سری نگر، زوجیلا، دراس، کارگل، لیہ کی سڑک زوجیلا پاس پر سے گزرتی، جو سری نگر اور دراس کے بیچ میں واقع تھا۔ نومبر سے اپریل تک برف باری کی وجہ سے یہ پاس بند ہو جاتا تھا، باقی سڑک کھلی رہتی۔ سری نگر سے راستہ کٹ جانے کی وجہ سے ہر سال گرمیوں میں سردیوں کے موسم کے لیے راشن وغیرہ ذخیرہ یعنی ڈمپ کر لیا جاتا تھا۔ اب تخمینہ تھا کہ کارگل کے مقام پر سڑک کٹنے کی وجہ سے گرمیوں میں صرف 20% سامان جا سکتا ہے، جو سردیوں میں زوجیلا کی وجہ سے بالکل بند ہو جائے گا۔ مگر ان نئے حالات میں ہندوستان اس کارروائی میں کچھ رد و بدل بھی کر سکتا ہے۔ زوجیلا کے پار کارگل تک میلوں لمبی سڑک تھی، جس کے دونوں جانب پہاڑوں کی موجودگی کے باوجود راشن ذخیرہ کرنے کی خاصی گنجائش تھی۔ اتنی موزوں نہ سہی، لیکن ایمرجنسی کا بندوبست ہو سکتا تھا، کچھ کام کر کے بہتر بھی کیا جا سکتا تھا۔ یہ تو نہیں کہ سیاچن کا راستہ ہم کاٹ دیں اور دشمن ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہے۔ گرمیوں کے موسم میں 20% آگے جاتا رہتا اور 80% یہاں ذخیرہ کرتے رہتے، جو تمام سردیاں کارگل کے 20% ٹرکل سے گزرتا رہتا۔ ڈمپنگ جو ہر سال سردیوں میں بند ہو جاتی، اس سال کچھ نہ کچھ اس طرح جاری رکھ سکتے تھے۔ اس کی گنجائش جے ایس ہیڈ کوارٹر نے نہیں رکھی تھی۔ دوسری غلطی یہ تھی کہ لیہ کے ہوائی اڈے پر صرف انڈین فورسز IAF کے کارگو جہازوں سے سامان لانے کا حساب کیا گیا تھا۔ یہ جیٹ ایئر فیلڈ ہے اور بڑے جہاز یہاں اتر سکتے ہیں، صرف انڈیا کے کمرشل جہاز ہی کافی تھے، ورنہ اور جہاز کرائے پر بھی لیے جا سکتے تھے۔ ساری ہی ضروریات ان سے پوری ہو سکتی تھیں۔ ہندوستان کوئی چھوٹی سی طاقت تو نہیں کہ اپنے مفاد کا دفاع کرنے سے قاصر ہو۔ پھر لداخ سے آنے والی سڑک پر بھی سامان کا حساب نہیں کیا تھا۔ اگرچہ یہ خاصا لمبا راستہ تھا، مگر ہندوستانی فوج اسے رسد کی ترسیل کے لیے استعمال تو کر سکتی تھی۔ میں نے اگلے ہفتے یہ انکشافات یعنی فائنڈنگز بما حساب کتاب میں پیش کر دیے اور کہا کہ یہ مفروضہ درست نہیں کہ سیاچن کی رسد یعنی سپلائز سوکھ جائیں اور انہیں وہاں سے نکلنا پڑے گا۔ جب میں یہ کہہ چکا تو جنرل مشرف نے کوئی نکتہ نہ اٹھایا اور موضوع ہی بدل دیا، کسی سے کوئی اور بات شروع کر دی۔ ایسے لگا کہ میں کوئی نااہم سی بات کر رہا ہوں جو بہتر ہے نہ سنی جائے۔ پھر DGMO کی پیشکش شروع ہو گئی۔ جیسے دشمن نے دھوکے سے چھپی ہوئی کارروائی کر کے سیاچن پر قبضہ کیا تھا، ویسے ہی چھپی ہوئی کارروائی سے ہم سیاچن کو واپس لینا چاہ رہے تھے، بنا سوچے سمجھے اور بغیر حوصلہ رکھے، بغیر کسی عزم کے۔ پھر اس دن کے بعد سے یہ کہنا چھوڑ دیا کہ کارگل میں ہمارا مقصد سیاچن کا راستہ کاٹنا اور دشمن کو مجبور کرنا تھا وہ سیاچن ہمیں واپس کر دے۔ اب موضوع جان بچانے پر آ چکا تھا۔ سر، کشمیر میں ایک اور محاذ کھول دیں، میں نے روسٹرم کے پیچھے کھڑے ہوئے کہا۔ جنرل مشرف چونک پڑے، پہلے ہی اتنے پریشان تھے، کھسک کر کرسی کے اگلے سرے پر آ گئے، پھر مجھ پر برس پڑے۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اتنی بگڑی ہوئی صورتحال میں تم کیا چاہتے ہو کہ میں بات کو اور بگاڑ دوں، جنگ کو پھیلا دوں؟
मैं भी रोस्ट्रम के पीछे से बाहर निकल आया, दोनों हाथ कमर पर रख लिए। आपने जो सवाल पूछा उसका कोई और हल नहीं है। इसके सिवा मोर्चों को गिरने से बचाने का कोई और तरीका नहीं। मैं जंग फैलाने का मशवरा नहीं दे रहा हूँ, बाइज्जत तरीके से सिपाह को निकालने का वाहिद हल तजवीज़ कर रहा हूँ। अगर आप इसको मुनासिब नहीं समझते तो कोई और तरीका अपने मोर्चों को दुश्मन के कब्जे में आने से और उनमें फंसे हुए जवानों को बचाने का नहीं है। NMOC की मीटिंग हो रही थी, सभी बैठे थे। कारगिल के संगलाख पहाड़ों पर हमारी पोस्टें लगातार गिर रही थी। इन दिनों जनरल मुशर्रफ और जनरल महमूद वाज़िया तौर पर खासे परेशान दिखाई दे रहे थे। हर कोई इस बात पर तबसरा करता, अब कारगिल से किसी तरह बची खुची इज्जत बचाकर निकलने का तरीका सोचा जा रहा था। मुझे पिछली NMOC की मीटिंग में जनरल मुशर्रफ ने कहा था कि इस बात का तज्जिया करके बताऊं कि पोस्टों को गिरने से कैसे रोका जा सकता है। PAF शुरू से ही इस तनाज़े से बाहर रखी गई थी कि बात बढ़ न जाए, जबकि उनकी एयरफोर्स लगातार कार्रवाइयां कर रही थी, हमारे जवानों पर बरस रही थी। अजीब मंतक थी, पहले खामखा चढ़ाई कर दी, जंग मोल ली, फिर अपने हाथ बांध लिए। इतना भी करने का हौसला ना रहा जितना दुश्मन कर रहा। डर गए, हवाइयां उड़ने लगीं। क्या ये सब सोचा नहीं था? तमाम ज़मीनी हकायक का जायज़ा लेने के बाद मैंने NMOC की मीटिंग में अपना तज्जिया पेश किया। दुश्मन की कार्रवाइयां और दीगर बैरूनी हालात बताए, जो कुछ यूं थे। हिंदुस्तान की फौज पूरी तरह बॉर्डरों पर नहीं लाई गई थी। हमला आवर फॉर्मेशनों के हर सिगे के थोड़े थोड़े हिस्से दिखावे के तौर पर हमारे बॉर्डरों पर पहुंचाए गए थे। बहुत सी फौजी ट्रेनें जो मंगवाई गई थीं सिपा को लेकर नहीं चली थीं, कुछ वापस लौटा दी गई थीं। बारूदी सुरंगें नहीं बिछाई गई थीं, जिस पर काफी खर्चा आता है। कश्मीर का जखीरा डिवीजन मधुपुर हेडवर्क्स के इलाके में था, जिसकी सिपाह दफाई नौयत यानी पोस्चर में सियालकोट और शकरगढ़ दोनों अतराफ अपना झुकाव रखती थी। तोपखाने का एक बड़ा हिस्सा कारगिल की नजर हो चुका था और कश्मीर से प्यादा फौज की बहुत सी यूनिटें भी। सिवाय कारगिल के किसी और जगह कोई हमले की तैयारी तक नजर नहीं आती थी, बल्कि वो हमारे किसी मजीद हमले से खाइफ थे। जनरल मुशर्रफ भी अपनी किताब में लिख चुके हैं कि हिंदुस्तान की फौज में किसी और जगह हमला करने की फौरी सलाहियत न रही थी और कश्मीर में हमारे जवाबी हमले काउंटर ऑफेंसिव के लिए हालात साजगार थे। हिंदुस्तान ने सिर्फ हमें रोकने के लिए एक सियासी और डिप्लोमेटिक हंगामा खड़ा किया था। हर जगह वो यही कह रहे थे कि अब हम पूरी जंग लड़ेंगे और पाकिस्तान को सबक सिखाएंगे। अमेरिका भी हमें भारत के बड़े हमले से डरा रहा था। दुनिया भी इसी वजह से खाइफ थी। दुनिया में हमारी तस्वीर सहमे हुए जानवर की सी थी। अफसोस कि असलियत भी यही थी। हमारी कई पोस्टें दुश्मन के कब्जे में आ चुकी थीं। कुछ और भी गिर चुकी थीं जो अब तक GHQ को रिपोर्ट नहीं की गई थी। झूठ बोलने के आम रिवाज के मुताबिक गलत रिपोर्टें दी जा रही थीं। बाकी पोस्टें भी लगातार दबाव में थीं, गिर रही थीं। कोई कारगिल के दिफाई इलाके में ऐसा रद्दअमल नहीं था जिससे इन पोस्टों का गिरना रोका जा सके। कारगिल की सिपाह जो कर सकती थी पहले ही कर रही थी। PAF को जंग में शामिल नहीं करना चाहते थे। सिपाह का मोराल भी गिर चुका था। अब मजीद पोस्टों को गिरने से बचाने का सिर्फ एक ही तरीका था कि इस जंग को कश्मीर के चंद और इलाकों में फैलाया जाए ताकि दुश्मन कारगिल से फौज कम करने पर मजबूर हो। मैंने मशवरा दिया कि अगर मोर्चों को गिरने से बचाना चाहते हैं तो कुछ सिपाह से 12 डिवीजन के इलाके में, जहां से दुश्मन की जखीरा सिपाह यानी रिजर्व फोर्स निकाल कर कारगिल लाई गई थी, एक छोटा महाज और खोल दें और कहें कि इंडिया ने जवाबी हमला कर दिया है।
ہندوستان کی فوج کارگل کے محاذ سے سپاہ اور توپیں نکالنے پر مجبور ہو جائے گی۔ ان کے پاس فوری طور پر اور کوئی چارہ نہیں، اور ہمارے پاس اپنی سپاہ کو محفوظ کرنے کا اور کوئی راستہ نہیں۔ آخر 1965 کی لڑائی میں بھی تو یہی کیا تھا، اس کا تو کسی نے یقین نہیں کیا۔ ہم البتہ اب تک قوم سے یہی جھوٹ بولے جا رہے ہیں کہ جنگ دشمن نے شروع کی، جبکہ اس کا حملہ کشمیر میں ہمارے آپریشن جبرالٹر کی جوابی کارروائی تھی۔ اب تک 6 ستمبر مناتے ہیں، ڈھول بجاتے ہیں۔ اس بار چونکہ انڈیا کا اتنا دباؤ تھا اور ہم اس حالت میں نظر نہیں آ رہے تھے کہ مزید جارحانہ کارروائی کریں، ہماری بات اتنی آسانی سے ٹالی نہیں جا سکتی تھی۔ لوگ یقین کرتے کہ انڈیا ہی نے حملہ کیا ہوگا، لگاتار حملہ کرنے کی دھمکیاں جو دے رہا تھا۔ جنگ میں دشمن سے جھوٹ جائز ہے، اور دوست کون تھا؟ میں نے کہا اس سے یہ ہوگا کہ کارگل سیکٹر سے ہم پر کم از کم کچھ عرصے کے لیے بوجھ کم ہو جائے گا، اتنے میں کچھ آبرو بچا کے جنگ سے باہر نکالا جا سکتا ہے۔ جب کارگل سے نکلیں گے تو دوسرے چھوٹے محاذ سے بھی ساتھ ہی نکل آئیں گے۔ خیر، میری منطق صحیح تھی یا غلط وہ الگ بحث ہے۔ مجھ سے پوچھا گیا کہ مورچے گرنے سے کیسے بچائیں۔ میں نے واحد حل بتا دیا، جس میں یقیناً پیچیدگیاں تھیں، خدشات بھی۔ جنگ ہے ہی خدشات سے بھری چیز، اب اس میں کود جو پڑے ہیں پھر خدشات تو ہوں گے۔ یہ راستہ لینا ہے یا نہیں لینا آپ کا فیصلہ تھا۔ یہاں کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اتنی بات ہونے کے باوجود اپنی کتاب میں یہ لکھنا کہ زمین پر ہماری حالت کمزور، پریکیریس نہیں تھی اور دشمن ہمیں وہاں سے ہرگز نکال نہیں سکتا تھا، غلط ہے۔ یہ NMOC کی آخری میٹنگ تھی، چند روز بعد جنگ بندی ہو گئی۔ کیا کوئی جنگ کے اختتام کی حکمت عملی یعنی وار ٹرمینیشن اسٹریٹجی تھی؟ کیا یوں ہی شرمندگی میں چادر لپیٹنا ہی مقصود تھا؟ اختتام قسط نمبر 2۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی بکس کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کو ہماری بکس کیسی لگتی ہیں۔ مزید معلومات اور ڈسکشن کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کریں۔ شکریہ۔